अगे ना बुलाओ ना बजिया नहीं अगे आ जाओ ठीक हेलो हेलो लो लो यूं से ले लेके फेंक गया वो प्लेट बकरा लाएगा बकरा बिल्कुल जी माज़ीन आ चुके हैं और फूलों की पत्तियां निछावर करके इस्तकबाल किया जा रहा है। तो शहबाज साहब और उनके तमामी जो दोस्त बाब हैं अजीज़ हैं उनकी जानब से तो माशाल्लाह बड़ा इस्तकबाल फूलों की पत्तियां निछावर की जा रही हैं। बड़ा शानदार इस्तकबाल किया जा रहा है। तो सरज़मीन ढोक गुजरां पर खुशामदीद कहते हैं। तमामी अहबाब को वेलकम करते हैं।
ٹھیک ٹھیک ہے نال صحیح. بالکل جی, چھت کا باقاعدہ جو افتتاح ہو چکا ہے. سار راجہ عمران رانی صاحب, سار راجہ نومی صاحب اور دیگر تمامی احباب یہاں موجود ہیں. تو شہباز صاحب اور ان کی پوری ٹیم کے لیے نیک تمنائیں ہیں, بیسٹ وشز ہیں ہماری طرف سے. ماشاءاللہ بڑا اچھا ان کا شوق ہے, بڑی اچھی انہوں نے چھت بنائی ہے جناب. اور جتنے بھی احباب ان کی چھت پر آئے ہیں ان کو صمیم قلب سے خوش آمدید کہتے ہیں, ویلکم کرتے ہیں جناب, جی آئیں انہوں کہنے ہیں.